सलाम पाकिस्तान। इस बुलेटिन में 24 न्यूज़ के नाजरीन के साथ साथ UK 44 के नाजरीन को भी खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं मदी हसन। मैं हूं ज़शान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newsht। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात के जाने पड़ते हैं। जबकि ताजिरों ने पंजाब हुकूमत के लॉकडाउन के फैसले को मुस्तरद कर दिया है। ताजिरों का कहना है कि कल मार्केट्स और कारोबार खोलेंगे। इंतजामिया ने मुदाखलत की तो दमादम मस्त कलंदर होगा। इसी बारे में ये रिपोर्ट देखिए। हुकूमत पंजाब की जानिब से ईद उल अज़हा से कबल लॉकडाउन के फैसलों को ताजरों ने मुस्तरद कर दिया। मार्केटें, दुकानें और कारोबार खोलने का ऐलान कर दिया। रावलपिंडी चेंबर ऑफ कॉमर्स के सदर सुबूर मलिक ने ताजर रहनुमाओं के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, ये जो डिसीजन है ये गलत डिसीजन है। ये टोटली ताजर बरादरी और ताजरों के खिलाफ डिसीजन है। अंजुमन ताजरा पाकिस्तान के सदर अजमल बलोच और सदर मरकजी तंजीम ताजरा मोहम्मद काशिफ चौधरी ने मुतालबा किया कि हुकूमत पंजाब इस नोटिफिकेशन को वापस ले। फौरी तौर पर सूबाई हुकूमत का जारी करदा ये जालिमाना अहमकाना नोटिफिकेशन वापस लिया जाए और पंजाब भर के ताजरों को दीगर सूबों की तरह ईद के इन अयाम के अंदर कारोबार करने की इजाज़त दी जाए। हुकूमत पंजाब इस नोटिफिकेशन को वापस ले, वरना कल हम तमाम तहसीलों में, तमाम अजला में, तमाम मार्केटों में अपना कारोबार खोलेंगे। ताजर रहनुमाओं ने ऐलान किया कि इंतजामिया ने कारोबार जबरदस्ती बंद करवाने की कोशिश की तो दमादम मस्त कलंदर होगा। मुश्किलात के बावजूद हुकूमत से महाजराई नहीं की। अब हुकूमत ताजरों को सहूलत फराहम करे। वकास अजीम, 24 न्यूज़, इस्लामाबाद। और शहर कायद में अब्र रहमत बल्दियाती इदारों और के इलेक्ट्रिक की नाअहली के बायस अब्र ज़हमत में बदल गया। शहर के कई इलाकों में बिजली 24 घंटे बाद भी बहाल ना हो सकी। तफसीलात जान लेते हैं। जावेद कायम खानी हमारे साथ मौजूद हैं। जावेद, कौन कौन से इलाके मुतासिर हैं? जी, के इलेक्ट्रिक का सिस्टम मौसम की सख्तियाँ बर्दाश्त करने के काबिल नहीं है। शदीद गर्मी हो जाए तो तारे टूटने के वाक़यात रोनुमा होते हैं और गुज़िश्ता रोज़ जो है वो मूसलाधार बारिश की चंद बूंदें ही अभी स्टार्ट हुई थी तो उसके बाद से ही शहर में तकरीबन 550 से ज़ायद के इलेक्ट्रिक फीडर स्ट्रिप कर गए थे, जिसके बायस शहर में तकरीबन 70% इलाके ऐसे थे जो बिजली से महरूम हो गए थे। और तर्जुमान के इलेक्ट्रिक के मुताबिक बाज़ इलाकों में पानी जमा हो जाने के बायस जो है वो बिजली मुनक़ता करनी पड़ी थी। दूसरी जानिब देखें तो अब भी एक बड़ी तादाद फीडर्स की जो है तकरीबन 400 के करीब तादाद है जो ताहाल उन पर मुरम्मती काम नहीं किया जा सका, ना ही उन फीडर्स की से जो है बिजली की तरसील जो है वो शुरू की जा सकी है। अगर इलाकों की बात करें तो कराची के एक कोने से शुरू हों तो दूसरे कोने तक जो है तमाम इलाके जो है इस के इलेक्ट्रिक के सिस्टम का खमियाजा भुगत रहे हैं। 12 घंटे से ज़ायद वक्त हो गया बारिश को, लेकिन ताहाल बिजली पर जो है वो काम नहीं किया जा सका। के इलेक्ट्रिक की रविश अपनी जगह बरकरार, गैर इलानी लोड शेडिंग से ही 2-4 थे, लेकिन उनका ऐसा नाकिस सिस्टम के बारिश की 2 बूंदें ही पड़ते ही शहर के मुताबिक इलाके बिजली से ठीक है। जावेद कायम खानी, बहुत शुक्रिया आपका। बारिश ने शहर कायद का बुरा हाल कर दिया, मगर मेयर कराची कहाँ गायब हैं? कराची की नुमाइंदगी का दावा करने वाले मेयर वसीम अख्तर ने अवाम को तन्हा छोड़ दिया। कराची से PTI और MQM के मुंतखब नुमाइंदे अवाम को तसल्ली देने अपने हलकों में भी ना निकले। अली जैदी समेत 3 विफाकी वज़रा का कराची के हवाले से कोई बयान नहीं आया। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल भी बारिश के बाद शहर के दौरे पर ना निकले। मेयर कराची और गवर्नर सिंध मुश्किल घड़ी में अवाम के साथ खड़े होने की बजाय ब्रीफिंग का खेल खेलते रहे। हसन अब्बास हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जान लेते हैं। हसन, वैसे तो बहुत दावे किए जाते हैं कराची को ओन करने के हवाले से, लेकिन लगता है ये दावे भी बारिश के पानी में बह गए हैं। जी देखें, बिल्कुल कराची के मुंतखब नुमाइंदे, चाहे वो मेयर कराची हो, चाहे वो PTI के मुंतखब नुमाइंदे हों या MQM के मुंतखब नुमाइंदे हों, उन्होंने कराची में शदीद बारिश के बाद कराची और अपने वोटर्स को जो है वो तनहा छोड़ दिया है। ना हमें कहीं पे भी MQM के मुंतखब नुमाइंदे सड़कों और गलियों में दिखाई दिए और ना ही PTI के मुंतखब नुमाइंदे सड़कों और गलियों पर दिखाई दिए। मेयर कराची वसीम अख्तर गवर्नर सिंध को गवर्नर हाउस में जो है वो बारिश के हवाले से ब्रीफिंग तो देते रहे, लेकिन कराची की सड़कों पे ना दिखे। गवर्नर सिंध जो कि खुद गवर्नर बनने से पहले उन्होंने क्लिफ्टन से इलेक्शन लड़ा, उसके बाद जो है वो बाद में फिर उनको गवर्नर बना दिया गया। हुकूमत में आने से कबल जो है वो गवर्नर सिंध और सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी हमें बारिशों में कराची की सड़कों पे कश्तियां चलाते हुए दिखाई देते थे, लेकिन इस मरतबा जब बारिशें हुई और जिला वस्ती और जिला वेस्ट जो है वो डूब गया, ना तो गवर्नर सिंध कराची शहर के दौरे पे निकले, ना ही सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी का कोई बयान आया और ना ही कराची शहर से ताल्लुक रखने वाले 3 वफाकी वजीर जिसमें अली जैदी, अमीनुल हक
اور فیصل وعدہ شامل ہے، ان کا بھی کوئی بیان کراچی کی بارشوں کے حوالے سے سامنے نہیں آیا۔ علی زیدی کی جانب سے کراچی شہر کے اندر ایک مرتبہ صفائی مہم کی بھی باتیں کی گئی تھی، صفائی مہم کا آغاز کیا گیا تھا۔ ان کے یہ دعوے تھے کہ میں کراچی کے نالے صاف کروں گا، لیکن نہ تو کراچی کے نالے صاف ہوئے اور نہ ہی علی زیدی جو ہے وہ کراچی شہر کے اندر اپنے ووٹرز کے درمیان دکھائی دیے۔ دوسری جانب اگر ہم بات کریں کراچی شہر کے حوالے سے تو کراچی کے 6 اضلاع کے اندر جو ہے وہ 6 اضلاع میں سے 4 میں ٹھیک ہے، تو ان عوامی نمائندوں کو اب عوام بھی ڈھونڈ رہی ہے۔ بہت شکریہ حسن اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ انفو نیوز نے آٹے کے حالیہ بحران کا سراغ لگا لیا۔ رواں سال فلور ملز کے فوڈ لائسنسز کی تجدید نہ ہوئی، مل مالکان گندم خریداری اور سٹاک رکھنے کے اہل نہ ہو سکے۔ حکومت کی ناقص منصوبہ بندی بحران کا باعث بنی ہے، اسی پر بات کریں گے ہمارے نمائندے رمضان مرزا سے۔ رمضان، اپڈیٹ کیجیے گا اس بارے میں، مزید کیا انکشاف ہوا ہے؟ جی بالکل، فیصل آباد ڈویژن سمیت پورے پنجاب کی فلور ملز کی جانب سے رواں سال جو ہے وہ خریداری نہیں کی جا سکی، کیونکہ حکومت کی جانب سے جو خریداری پرمٹ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ فوڈ لائسنسز کی تجدید تھی وہ نہیں ہو سکی، جس وجہ سے گندم خریداری نہ ہونے کی وجہ سے نجی گرائنڈنگ جو ہے وہ نہیں ہو پا رہی، اور حکومت کی جانب سے جو کوٹا دیا جا رہا ہے وہ آبادی کے تناسب سے خاصا کم ہے، جس وجہ سے پنجاب بھر میں آٹے کی شارٹیج جو ہے وہ قائم ہے۔ اور حکومت کی اس حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ سٹاک اور ذخیرہ اندوزی سے بچنے کے لیے اس طرح کے اقدامات کیے گئے تھے، تاہم اس کا تمام تر خمیازہ جو ہے وہ عوام کو بھگتنا پڑ رہا ہے، اور وہ تھیلا جو کہ 860 روپے میں حکومت کی جانب سے دینے کا وعدہ کیا جا رہا ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے، جس وجہ سے فیصل آباد سمیت پورے پنجاب میں جگہ جگہ آٹے کی قلت نظر آ رہی ہے، اور قیمت کے اوپر حکومت کی جانب سے جو قابو پانے کی کوششیں ہیں وہ بالکل ناکام دکھائی دے رہی ہیں۔ جی ٹھیک ہے رمضان مرزا، بہت شکریہ آپ کا۔ وفاقی حکومت نے شوگر مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن کا فیصلہ کر لیا ہے۔ مشیر داخلہ شہزاد اکبر نے شوگر کمیشن رپورٹ پر FBR، نیب، SECP، FIA کو تحقیقات کا حکم دے دیا ہے۔ گورنر اسٹیٹ بینک، مسابقتی کمیشن اور تینوں صوبوں کو بھی خط لکھ دیے گئے ہیں۔ وفاقی حکومت شوگر مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن تیز کرنے کے لیے سرگرم ہو گئی۔ شوگر کمیشن رپورٹ کی بنیاد پر FBR، نیب، SECP اور FIA، گورنر اسٹیٹ بینک، مسابقتی کمیشن اور پنجاب، خیبر پختونخوا اور سندھ کو خطوط لکھ دیے گئے ہیں۔ خط میں احکامات پر 90 روز میں عمل درآمد رپورٹ پیش کرنے کا کہہ دیا گیا ہے۔ FBR کو تمام شوگر ملز کا آڈٹ کرنے کی بھی ہدایت کر دی گئی۔ خط کے متن میں کہا گیا کہ FBR شوگر ملز کی بے نامی ٹرانزیکشنز کی تحقیقات کرے۔ نیب شوگر کمیشن کے نتائج کی روشنی میں ذمہ داران کا تعین کرے۔ اسٹیٹ بینک کو چینی ذخائر کے غلط استعمال اور مشکوک برآمدات کی تحقیقات کا کہا گیا۔ خط میں کہا گیا کہ کاشتکاروں سے کم قیمت پر گنا خریدنے والی شوگر ملز کے خلاف قانونی چارہ جوئی کی جائے۔ وفاقی حکومت کے مطابق مختلف شوگر ملز کا معاملہ صوبائی محکمہ اینٹی کرپشن کے دائرہ اختیار میں آتا ہے۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں آٹا اور چینی مہنگے ہو گئے۔ اسلام آباد میں چینی 95 روپے فی کلو میں فروخت ہونے لگی، جبکہ راولپنڈی میں چینی کی فی کلو قیمت 90 روپے ہے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے۔ جڑواں شہروں میں آٹے چینی کی قیمتیں کنٹرول نہ ہوئیں۔ راولپنڈی میں چینی 90 روپے فی کلو جبکہ آٹے کا 20 کلو کا تھیلا 1100 روپے سے زائد میں فروخت ہو رہا ہے۔ شہری روز بڑھتی مہنگائی پر شدید غصے کا اظہار کر رہے ہیں۔ چینی دیکھیں اب کتنی مہنگی ہو گئی ہے، آٹا دیکھ لیں، مطلب تقریباً 4-5 سال سے قیمت کبھی بڑی نہیں تھی، ابھی لاسٹ دیکھیں 20 روپے 70 روپے کلو آٹا ہو گیا۔ اسلام آباد میں آٹے چینی کے دام نے راولپنڈی کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ چینی 95 روپے فی کلو میں فروخت ہونے لگی۔ آٹے کا 25 کلو کا تھیلا 1650 روپے میں فروخت کیا جانے لگا۔ شہری حکومت سے ناراض ہیں۔ وزیر اعظم صاحب کو اس چیز کا نوٹس لینا چاہیے کہ جس طرح عوام نے انہیں منتخب کیا ہے تو جو بڑے بڑے وعدے کر کے وہ آئے تھے وہ تو سارے اس کے اپوزٹ جا رہے ہیں، تو حالات دن بدن خراب ہو رہے ہیں، غریب بندے کا جینا ہی مشکل ہو گیا اس دور میں۔ بہت ہی زیادہ جو ہے نا وہ مہنگائی ہو رہی ہے، دن پہ دن مہنگائی ہو رہی ہے، کوئی کسی چیز پہ کنٹرول نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کہ نیچے کیا ہو رہا ہے، ظلم ہو رہا ہے، غریب کے ساتھ بہت ظلم ہو رہا ہے۔ بڑھتی مہنگائی پر دکاندار انتظامیہ اور حکومت کو ذمہ دار قرار دیتے ہیں۔ کہتے ہیں وزیر اعظم عمران خان نے جو وعدے کیے تھے وہ سب پیچھے رہ گئے ہیں۔ وزیر اعظم کو عوام کا سوچنا چاہیے۔ حکومت کو ٹف ٹائم دینے کے لیے مولانا فضل الرحمان متحرک ہو گئے۔ لاہور میں مولانا کی اپوزیشن لیڈر شہباز شریف سے 1 on 1 ملاقات ہو گئی۔ دونوں رہنماؤں میں نیب آرڈیننس میں مجوزہ ترمیم اور APC کا متفقہ ایجنڈا لانے پر مشاورت کی گئی۔ تفصیلات جان لیتے ہیں، عثمان خان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عثمان، کیا باتیں ہوئیں دونوں رہنماؤں کے درمیان؟
हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए मौलाना फजल रहमान मुतहरिक थे और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो के बाद आज अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ से मौलाना फजल रहमान की 1-on-1 मुलाकात इस वक्त उनकी रिहाइशगाह पर जारी है और इस मुलाकात में नैब ऑर्डिनेंस में तरमीम, 18वीं आइन और सूबाई खुद मुख्तारी और साथ ही साथ अपोजिशन के जेर तमाम जो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस होगी उसका मुत्तफिका एजेंडा लाने पर जो है वो मुशावरत इस वक्त जारी है। साथ ही साथ इस मुलाकात पे आइंदा की हिकमत अमली और हुकूमत को मजीद टफ टाइम देने पर मुशावरत होगी। जी ठीक है उस्मान, बहुत शुक्रिया इस बारे में तफसीलात से आगाह करें। और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो आज एक रोज़ा दौरे पर लाहौर पहुंच रहे हैं। दौरे के दौरान बिलावल भुट्टो अहम सियासी मुलाकातें करेंगे। चेयरमैन बिलावल भुट्टो एक रोज़ा दौरे के बाद कराची रवाना हो जाएंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी एक रोज़ा दौरे पर लाहौर पहुंच रहे हैं। अपने इस दौरे के दौरान उनकी सियासी मुलाकातें होंगी और मुल्की सियासी सूरत हाल पर और खुसूसन APC के हवाले से बातचीत की जाएगी। दौरे के दौरान बिलावल भुट्टो अहम सियासी मुलाकात करेंगे जिसके बाद वो कराची रवाना हो जाएंगे। और पहला निशान हैदर हासिल करने वाले कैप्टन मोहम्मद सरवर शहीद की आज 72वीं बरसी मनाई गई। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से कमांडर हेडक्वार्टर नेशनल गार्ड ने गुजर खान के गांव सिंघोड़ी में कैप्टन मोहम्मद सरवर शहीद के मज़ार पर फूलों की चादर चढ़ाई और उन्हें सलामी भी पेश की गई। पहला निशान हैदर हासिल करने वाले कैप्टन मोहम्मद सरवर शहीद की आज 72वीं बरसी मनाई गई। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से कमांडर हेडक्वार्टर्स नेशनल गार्ड ने गुजर खान के गांव सिंघोड़ी में कैप्टन मोहम्मद सरवर शहीद के मज़ार पर फूलों की चादर चढ़ाई और इस मौके पर सलामी भी पेश की गई। शरीफ मीडिया से बात कर रहे हैं। महंगाई से बचाने के लिए, बेरोजगारी हो, कारोबारी हालात हो और पाकिस्तान की मईशत का मामला हो, सेहत आमा का मामला हो, हर हवाले से ये हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। हालिया हफ्तों और महीनों में जैसा कि आप जानते हैं कि चीनी की कीमतें आज आसमान से बातें कर रही हैं। गंदम की कटाई का सीज़न अभी ख़त्म नहीं हुआ कि गंदम की किल्लत हर तरफ नज़र आ रही है और आटा जो सरकारी नरखों पे मिल रहा है वो खाने के काबिल नहीं। लोग चक्की का महंगा तरीन आटा लेने पर मजबूर हैं। पिछले हफ्तों में पेट्रोल की किल्लत और फिर तारीख की सबसे बड़ी पेट्रोल की कीमत में जो इजाफा हुआ वो इस हुकूमत की बदतरीन गवर्नेंस की मिसाल है। इसी हवाले से आप कई दूसरे मामलात पर आप गौर करें तो आपको नज़र आएगा कि इन 2 सालों में महंगाई आसमानों पर जा चुकी। डॉलर 170 रुपए के करीब जा पहुंचा और हमारी जो पैदावारी जो अहदाफ हैं वो हमारे बुरी तरह उसमें हम नाकाम हुए हैं। गंदम शॉर्ट हुई है, गंदम इंपोर्ट करनी पड़ रही है, चीनी 100 रुपये पे चली गई। ये सारे मामलात पाकिस्तान की तारीख में इससे बदतरीन गवर्नेंस ना अवाम ने पहले कभी देखी और इंशाअल्लाह खुदा करे कि आइंदा कभी इस तरह की एक बैड गवर्नेंस देखने में ना आए। इस हवाले से आज हज़रत मौलाना साहब से मेरी गुफ्तगू हुई और हमने ये तय किया है कि मुतहद्दा अपोजिशन को इस बारे में क्या लाएमल इख्तियार करना चाहिए। उसके लिए रहबर कमेटी का इजलास फिलफौर हमने बुलाया। इंशाअल्लाह रहबर कमेटी में वो तमाम पार्टीज़ के नुमाइंदगी होगी। वहाँ पर जो भी एक शेड्यूल बनेगा, जो भी नुकात तय होंगे उसको पर इंशाअल्लाह हम ईद के बाद APC बुलाई जाएगी और उसमें फिर सारी जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं गौर व फिक्र करके अपना एक मुकम्मल मरबूत एक जो प्रोग्राम है वो पाकिस्तान के अवाम के सामने पेश करेंगे कि ये हुकूमत नाकाम हो चुकी। अब इससे जान छुड़ाना वक्त की मैं समझता हूँ कि अव्वलीन ज़रूरत है।
اسے جان کیسے چھڑوائی جائے گی؟ کیا اے پی سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ایک بات میں معافی چاہتا ہوں. میں مولانا صاحب کو ان کو خوش کرنے کے لیے نہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ آزادی مارچ تاریخ کا ایک بہت بڑا ایک سیاسی اور مذہبی شو تھا، اور اس نے عوام کے جو جذبات کی بھرپور عکاسی کی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ مولانا صاحب کی ایک بہت بڑی کامیابی تھی، اور اس کے لیے میں مولانا صاحب کو، اس کے لیے تمام کاوشوں کو میں اس کی بڑی ہم سب تحسین کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمده ونصلی علی رسولہ الکریم. مجھے یہ کیسے پکڑیں گے؟ انتہائی خوشی حاصل ہو رہی ہے کہ میں میاں شہباز شریف صاحب کو صحت مند دیکھ رہا ہوں، اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ ان کو صحت و سلامتی نصیب فرمائے. ہم نے ملک کی سیاسی صورتحال پر گفتگو کی ہے، جس کا اظہار محترم میاں صاحب نے اپنے الفاظ میں کیا. میں 100% اس کی تائید کرتا ہوں، لیکن میں اپنی گفتگو کو 2 حصوں میں تقسیم کرتا ہوں. سب سے پہلے ہمارا تمام اپوزیشن جماعتوں کا متفقہ موقف کہ یہ حکومت ناجائز ہے، یہ دھاندلی کی پیداوار ہے، اس کی آئینی حیثیت نہیں ہے. اور دوسرا یہ اپنی کارکردگی کی بنیاد پر ایک نااہل حکومت اور ناکام حکومت ثابت ہو چکی ہے. آج ملک کا غریب طبقہ، بے روزگار نوجوان، عام آدمی جس معاشی کرب میں مبتلا ہے، مہنگائی کے حوالے سے، بے روزگاری کے حوالے سے، تاجر طبقہ ہو، کاروبار کا بڑا طبقہ ہو، چھوٹا تاجر ہو، ہر سطح پر اساتذہ ہوں، ڈاکٹرز ہوں، وکلاء ہوں، کسی شعبے میں بھی جائیں وہاں پر ایک مایوسی چھائی ہوئی ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک تعطل کا وقت آیا، اور اس تعطل کی وجہ سے، کرونا کی وجہ سے ملک کی سیاست میں کچھ جمود سا آیا، کچھ خاموشی سی آئی. لیکن اب ہم نے اس خاموشی کو توڑنا ہے. اب یہ خاموشی مزید برقرار نہیں رہے گی. اور جیسے کہ میاں صاحب نے فرمایا، عید کے فوراً بعد رہبر کمیٹی کا اجلاس، جس میں آئندہ کا لائحہ عمل. مولانا فضل الرحمان اور شہباز شریف میڈیا سے بات کر رہے ہیں. آج دیکھ رہے تھے